अस्तगफिरुल्लाह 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 अल्लाहु अकबर बदल गोफर ऐसी शिरा कर गया कैसे से दुई शिर गया मुआ अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलाम वालेकुम सेबानो दा रोड چې دی دا اوس دا پریوتو باقي روډ هم روان دي نو زه دا ریکوست کوم چې دا روډ چې دی دا د فوري طور بند کړی شي همدورب دپاره ځکه چې دا خطرناک دی هغه دی روان دی نور پریوځي که نه نو د بحرین او د مدین رابطه چې ده دا منقطع شوله او دا روډ چې دی دا اوس ډېر زیات خطرناک دی نیم روډ لاړې پریوته او نیم پاتې دی نو دا ریسکی دی خدا نه خواسته څه حادثه هم کیدی شي نو دا روډ دې بند کړی شي مهرباني والسلام Kanzi şirke var. Kanzi şirke bunlarga. Kanzi şirke. Kanzi şirke var. या अल्लाह खैर या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह खैर या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह खैर या अल्लाह या अल्लाह खैर या अल्लाह या अल्लाह खैर या अल्लाह खैर या अल्लाह खैर या अल्लाह उदय मला बेटा बीप दा कदर था जमर शक्ल मडे भाई 2 मिनट भाई 1 मिनट भाई या अल्लाह कर या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह अरे क्या ऐसे पिपो मरको मनम या या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह वो शक्ल है Bahrain right now बहुत ही गंभीर किस्म का